और सो जुमले देवी बली अजीमी मोर बयान को चगा डेर अजीमा डेर मजलूम अगादे अबुल फजल अब्बास मेड़ने मोर उमुल बनीन बीबी तारीख लिखली दिस गला करबलायों काफिला फातिहान व अंदाज के वापस मदीनी तरफ रवाना हुआ। कल सदा काफिला मदीने तक निगदे रवा रसीदा और मैं कलसूम भी दक जवे पर्दा हो चा तकड़ा इंसान सूर सफ़र ना खुनी तनिक दिखी हो रहे जड़ खुशली खुदा अजीबा मुसफ़रों कला ओमे कलसूम भी मदीने बौंदे नज़ार परी व तो पछाड़ोश वाला देवा जुमला हुईला मदीना तो जद्दिना ला तक़बलीना आदम निकम मदीनी मुजान तमा परेगदा मुडेर गा मुसर रगली कलतोन मुतललु ज़मन रसरावु उड़ुन रसरावु रजा नाला रिजाला वला बनीना दसे हालात के वापस रोग ललु नम उड़ू नश्तो दिन नम समझतो सजाद मौला मखवाड़ वलु बशीर तरह त बशीर को लॉर्ड शाह मदीनी के ऐलान वक़्त से ज़वरान रगली थी बशीर रसी मदीने चुलो के दा ऐलान कविया अहल यथरिब ला मुकाम लकुम कद कुतिल अल हुसैन बिखर वला मदीने खाल को मदीना दो सिदल जोय न दे पौते हुसैन मकर बला के शहीद शवे दी जुमले द मदीने चुलो के ओर वल गवल टोल मदीने खाल करऊ तल बशीर न चौर चपेर वतरे दल दो खाल को मांस न यू अड़ू के बचाए रहुआ तो बशीर ददियाई बशीर का को दार तवय काफिले के मबलौर रगले देवन काफिले के मपलौर रगली मौद पलौर रतलली द पर नवी जामी यखीदी जब नवी जामी वागस्ता बशीर दो तेज बची अपलौर द चौक दे सनमी की तद को बशीर का को अपलौर मद अबुल फजल अब्बास नमी तद को ना बची अपलौर द करबला की विसौर दे इवा बलस बिन सारी दे लॉस के असौर सरादे उरो रोग लल बशीर त वदरे द बशीर दार तवय करबलायोन ची त दिज सलाम तो दरवो नयोन सकले लिया रव तो खेला दस बिन सारी द अबुल फजल अब्बास मेड़ा ने मोर उमुल बनीन रवो नशवा उरो बिजोन सरवेला खुदाया हुसैन तम खैर वकी खुदाया अब्बास तम खैर वकी खुदाया ज़ैनब तम खैर वकी सकल रवर से दा खीमो बोंदे नज़ार परी व तो खीमे लगे दिली दी एवे खीमे दरवाजे बोंदे उस पिंगिरे नौस्ते बले खीमे दरवाजे बोंदे वादा तोरो बुकरो वरमन नौस्ता दे उमुल बनीन बीबी नो पिजंदल सदग पिंगिरे सजाद दे नेओ पिजंदल सदग द तोरो बुकरो वरमन ज़ैनब दे इवा जुमला दोते आई अस्सलाम अलैकि या उमुल बनीन आदतो रो बकरो वरमने लगल यार तबरीक दवा करबला नमलूर ज़ैनब रगली दे कलदा जुमला ओलियोय मुकर्रमा बीबी ओरेदा द्वाला सुनई मोर न तोकड़लो मोरे उमुल बनीन हाक लरे लुर ज़ैनब द न पेजंदे ज़कर बला के उड़नो बांधे और यार शिविया मोरे उमुल बनीन ज़तौता द अब्बास पुरसादिर खवा अब्बास डेर मिड़न वो
کله دا جمله ام البنین بیبي واورېده لور نه دوه لاسونه تاو کړل لورې زینب کله مدینې نه تلې دې حالات کې نه وې لورې نن څرنګې خام عملیا راغلي بیبي د بیاو ته ای مور ام البنین زه تا ته د عباس پر صادر کوم ام البنین دو تکال لورې ما تا نه د عباس پوښتنه نه دی کړې ما ته د حسین خبرې وکړه کله دا جمله اولیاء مکرمه واورېده سلګیو واغسته مور ام البنین زه حسین باندې وریاره شوي خدایا دی جمله سره ام البنین بیبي نجف طرف ته مخ واړولو غاړې شکوا وکړي بیبي دوه لاسونه مور نه تاو کړلو مور ام البنین پام کوا عباس نه شکایات ونکې لورې زینب حسین شهید شوی دی عباس چیته و مور ام البنین حسین په هغه وخت باندې ذوالجنان ولوېدو کلم میړنی د هلکه مې په غاړې الوېدلی و خدایا دې د بعد ام البنین بیبي دا جمله ګیلې ګیلې کې کوله مدینه خلکو وشوه دین آباد ما ته ام البنین مایایو ام البنین یعنی د ډېرو زمن عمر ما خو ټوله زمن کربلا کې شهیدان شوي دي وشوه دین آباد ما ته ام البنین مایایو ازادورو بل بیس جمله کوله عباس واورم د څه د تاوړ مندونه جدا شوي دي خو مگر عباس ما تک د یقین نرسي ویلې ته ډېر بهادر وې عباس جا کې دومره جرأت نه و زه د تاوړ مندونه جدا کړي مگر کله واورم زه د زینب سار نه د تطهیر چادر لوېدلی دی بیا د ماته یقین شي زویا زه د تا وړمندونه په جدا شوي وو الله لعنت